इस छोटे से तिजारती वक्फे के बाद रोजाना रात 8:30 बजे अपने मेज़बान तजम्मुल के साथ जम्मू कश्मीर और मुख्तलिफ मामलात को लेकर हम बहस व मुबाहिसा करते हैं और आज इस डिबेट को दोबारा खोलते हैं और अपने मेहमानों के पास जाते हैं। पहले मैं जाऊंगा एडवोकेट नीलोफर साहिबा के पास जाऊंगा। एडवोकेट नीलोफर साहिबा, उमर अब्दुल्ला साहब क्यों जेल थे और जेल से छूटने के बाद वो क्या कुछ करने जा रहे थे जो उन्होंने बाद में नहीं किया? देखिए, अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑर्डर देखेंगे, जब उनको पीएसए लगा दिया गया तो उसमें एक ऐसी चीज थी कि बल्कि ये लिखा गया था, उसमें एक ग्राउंड था कि इनमें वो खूबी है कि ये जब इलेक्शन में उठते हैं तो काफी लोग बाहर आते हैं वोट करने के लिए और तादाद में कतारों में खड़े हो जाते हैं। ये एक ग्राउंड था। आप बिल्कुल, ही इज ए मास लीडर, नंबर 1। नंबर 2, मैं आपको ये कहना चाहूंगी, जिस वक्त जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के या दूसरे लीडर्स बंद थे, उस वक्त आपने देखा होगा कि यूरोपियन यूनियन के साथ कौन लोग बैठकर डिनर कर रहे थे 5 स्टार होटलों में। जिस वक्त अवाम के साथ, यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज के साथ खड़ा होने की जरूरत थी, उस वक्त लोग अपना सूट बूट पहनकर उन गाड़ियों में जाकर, जहां पर वो ZZ सिक्योरिटियां इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको दे दी है, किस वजह से दे दी है, क्यों दे दी है, शायद इस लालच को देखकर कि पॉलिटिक्स में तो वो आना नहीं चाहते थे लेकिन एक्सीडेंटली आ गए। शायद इस चीज को देखकर कि यहाँ पर धूम आपको मिलेगी, गाड़ियां मिलेगी, एक नाम आपको मिलेगा, तो वो चीजें देखकर ही लोग पॉलिटिक्स में आ गए। उन्होंने ये सोचा नहीं कि यहाँ के लोगों को जो जरूरत थी, जो मुश्किलात में उस वक्त थी, कि हम किस तरीके से उन मुश्किलातों का अजाला करें। इंदिराजी साहब, अल्ताफ बुखारी साहब क्यों नहीं जेल में थे? वो क्यों नहीं जेल में थे? बाकी लीडरान तो थे, लेकिन आपने नाम गिनाए, नूर मोहम्मद भट्ट साहब, शेख साहब का आपने नाम लिया, अशरफ साहब का नाम लिया। नीलोफर साहिबा कहती हैं कि मास लीडर होने की वजह से उमर अब्दुल्ला साहब को डोजियर में यह लिखा गया था कि बाहर आकर जो है, हालांकि उमर अब्दुल्ला साहब ने बाहर आकर बाद में एक ट्वीट किया और उसमें कहा कि अमन से रहें और कोई इस तरह की एहतजाज की कोशिश नहीं की पुरअमन तरीके से। और उस जेल सर्विस के बाद जो लीडरान को पता था, मुझे याद है कि हमसाया मुल्क में जब वो वजीर आज़म हुआ करते थे इमरान खान साहब, उन्होंने अपने इजलास में कहा कि लीडरान को बाहर आने दो, लोगों को बाहर आने दो, आप देखेंगे सूरत हाल कैसी है। हमने देखा सूरत हाल में ज्यादा वाजिया सबकत या बरतरी नहीं थी। अल्ताफ बुखारी साहब क्यों नहीं जेल थे? देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा कि उस वक्त जो हालात थे, क्योंकि इन्होंने हालात की जिक्र की, मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि जिन हालात से हम उस वक्त गुजर रहे थे, मुझे ये बताएं कि जम्मू कश्मीर के लोग बेहतर तरीके से ये जानते हैं, क्योंकि हमारे लोग जो हैं, बुजुर्ग हैं, नौजवान हैं, बच्चे हैं, पॉलिटिकली बिल्कुल वो मैच्योर हैं, वो समझते हैं कि उस मुसीबत से निकालने के लिए जो रोल सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी साहब ने किया, वो एक तारीख बन गई है जम्मू कश्मीर में जी। मुझे बताइए तजम्मुल साहब, आपको याद होगा जिन हालात का मुकाबला हम लोगों ने यहां पर किया, जब अल्ताफ बुखारी साहब बाहर आए अपने साथियों के समेत, एक ऐसा मिशन शुरू किया कि जम्मू कश्मीर को तबाही से बचाया, बर्बादी से बचाया, जम्मू कश्मीर के लोगों को मुसीबत से निकालने की तबाही और बर्बादी की बात कर रहे हैं। मेरी बात सुनिए, मैं याद दिलाना चाहूंगा, हमने न ऑटोनॉमी की बात की, न हमने सेल्फ रूल की बात की। सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी साहब ने सच की सियासत यहाँ पर की, और वही एक वजह है इस वक्त जम्मू कश्मीर के लोग सईद अल्ताफ बुखारी साहब के हर नारे के साथ हैं, हर बात के साथ हैं। यहाँ के लोग समझते हैं कि अल्ताफ बुखारी की सियासत जो है वो बिल्कुल सच्चाई पर मुबनी है और सच्चाई सच लोगों के साथ सामने कह रहे हैं। वो ये नहीं कह रहे कि हमें ऑटोनॉमी पर वोट दे दो, वो ये नहीं कहते हैं कि सेल्फ रूल पर वोट दे दो। हम साफ सियासत करना चाहते हैं, जहां जो इस्तेसाली अनासिर जो हैं, जिन्होंने यहाँ गलत नारे देकर यहाँ के लोगों का इस्तेसाल किया, यहाँ के नौजवानों का इस्तेमाल किया, यहाँ के नौजवानों के हाथ में जहाँ कलम होना चाहिए था, उनके हाथों में गलत चीज देकर यहाँ बर्बादी की गई। उस बर्बादी को खत्म करने के लिए एक मिशन के तौर पर अपनी पार्टी काम कर रही है बुखारी साहब की क़यादत में। लिहाजा ये मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कौन जेल था, कौन जेल के बाहर था। मैं ये कहता हूं कि 5 अगस्त 2019 के बाद जो हालात पैदा हुए, उन हालात में एक ताबनाक और तवारीखी रोल यहाँ पर सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी का रहा। एडवोकेट नीलोफर साहिबा, जब आप इस मुबाहिसे में देखते हैं कि अल्ताफ बुखारी साहब के पार्टी के लीडर जो है वो अल्ताफ साहब की बात करेंगे, आप नेशनल कॉन्फ्रेंस से हैं, आप नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करेंगे,
اور جس وقت آپ عمر صاحب کے اس بیان کو دیکھتے ہیں تو کیا ہم آنے والے وقت میں یہ مانیں کہ جگہ جگہ جا کر 4 اگست 2019 کے بعد کس لیڈر کی کیا خوبیاں رہی، کیا رول رہا، اسے اوپنلی اب عوام کے سامنے رکھا جائے گا؟ دیکھیے اوپنلی تو رکھا ہی جائے گا، اور وقتاً فوقتاً جو بیانات بھی آ رہے ہیں آپ وہ بھی دیکھتے ہوں گے، اور ساتھ میں یہ بھی دیکھتے ہوں گے یہاں کی جو عوام ہے وہ جانتی ہے کہ 2019 کے بعد ان کے ساتھ بالکل کھڑا کون رہا۔ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس نے اپنے وکیلوں کو ہائر کر کے 370 کا دفاع کرنے کے لیے وہاں پر ریٹ پٹیشن کی۔ جن لوگوں نے اس کا دفاع ہی نہیں کیا وہ ہمیں کہیں گے کہ ہمیں یہاں کے لوگوں کی آئیڈینٹی بچانی ہے۔ انہوں نے تو وہ کبھی نعرہ ہی نہیں، ان کا رائے نہ ان کا منشور رہا ہے 370 کو لے کر کہ ہمیں اس کو ریسٹور کرنا ہے، اور وہ لوگ ہمیں کہیں گے کہ لیکچر دیں گے یہاں پر کہ ہم یہاں کے لوگوں کے ہمدرد ہیں۔ ہمدردی تب ہوتی جب 370 کو ہٹا دیا گیا تھا۔ اگر یہ باہر تھے ان کو لڑنا چاہیے تھا اس چیز کے لیے کہ 370 ہم سے لے لیا گیا، کس بنا پر لے لیا اور کیوں لیا گیا، کیونکہ وہ تو اصل اندرابی صاحب جو 370 پر آپ کی پارٹی کی جو پالیسی رہی 370-35 سے جو زمینات کے حقوق ہیں، جو ملازمین کے حقوق ہیں، دیکھیں میں نہایتی احترام کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں ہمدردی کی بات ہے، نیشنل کانفرنس کے اس وقت بھی 3 پارلیمنٹ ممبران تھے، مجھے بتائیے کیا اگر ان کے دل میں کہیں جموں کشمیر کے لوگوں کے تئیں 1% ہمدردی ہوتی، کیا ان پارلیمنٹ ممبران میں سے ایک نے بھی استعفیٰ دے دیا؟ کیا انہوں نے ایک نے استعفیٰ دے دیا؟ کیا ان کا کوئی بیان پارلیمنٹ میں آ گیا اس وشے پہ؟ تو مجھے بتائیے نا، اگر 3 MP ان کے آنریبل ممبران ہے، آج تک کسی نے استعفیٰ دے دیا اس کے لیے کہ ہم نے 370 کیوں ہٹایا گیا؟ یہ تو آن ریکارڈ ہے کہ اپنی پارٹی کے وکلا باضابطہ ہم اس میں فریق ہیں، یہ کہنا غلط ہے کہ کیا ہم کھڑا نہیں رہے؟ انہوں نے تو 370 پہ ہی یہاں لوگوں سے ووٹ لے لیا، اور 370 ختم کرنے میں یہاں نیشنل کانفرنس کا نمایاں رول رہا۔ یہ تو تواریخ بن گئی کہ نیشنل کانفرنس کا رول جو تھا 370 کے لیے وہ اتنا خراب رہا، ان کے ممبرانی پارلیمنٹ نے آج تک بھی مستفی وہ نہیں ہوئے۔ میں مانتا کہ ان کے دل میں کوئی بھی مطلب کسی قسم کی کوئی ہمدردی ہے لوگوں کی۔ ایڈوکیٹ نیلوفر صاحبہ پروگرام کے آخری لمحات میں داخل ہو چکے ہیں، اب اس کے بعد کیا لاہ عمل ہونا چاہیے؟ دیکھیں آپ اپنی اننگ کھیل رہے ہیں، اپنی پارٹی اپنی سوچ کے ساتھ چلے گی، اور سیاست میں متضاد سوچ متضاد خیالات جو ہے وہ کافی وقت سے چلتی رہی۔ نیشنل کانفرنس مین اسٹریم پارٹی ہے جموں کشمیر میں، اور ان کے مد مقابل میں جو پارٹیاں تھیں ان سے انحراف کرتی تھی، ان کے اصولوں کے ساتھ اتفاق نہیں کیا، نیشنل کانفرنس چلتی رہی۔ لیکن آگے چل کر اب PAGD انڈیا الائنس کیا اکٹھے رہے گا؟ مان لیجئے گا فی الحال پیپلز کانفرنس اور اپنی پارٹی باہر ہے، آپ اکٹھے رہیں گے یا بیانات جاری کریں گے کہ وہ الیکٹورل الائنس نہیں ہے؟ دیکھیے جہاں تک انڈیا کی بات ہے وہ ایک مہا گٹھ بندھن جو ہے نیشنل لیول پر ہو گیا، اور یہاں پر PAGD جو ہے وہ ایک کامن فورم بنا ہے 370 کے خلاف لڑنے کے لیے۔ باقی جو فیصلہ ہمارے لیڈران صاحب کا ہوگا تو ہمیں تو اسی سمت میں چلنا ہے، جو بھی ان کا منشور ہوگا جیسے ہوگا ہم ویسے ہی وہ فالو کریں گے۔ اندرابی صاحب آپ کی پارٹی جی نیلوفر صاحب آپ اپنی بات جاری رکھیں۔ دیکھیے رہی بات جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کی، یہ یہاں کے لوگوں کی آئیڈینٹی کے لیے، یہاں کے لوگوں کے حق کے لیے، حقوق کے لیے اپنی رائے جاری رکھے گی۔ اندرابی صاحب چونکہ آپ کی پارٹی جو ہے وہ نیشنل کانفرنس اور PTP سے کوسوں دور ہے، اور بیچ میں بڑے بڑے دریا گزر رہے ہیں، آپ اپنے ہی دم پر الیکشن لڑیں گے اور 370 پہ کیا لوگوں کو بولیں گے؟ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی لڑائی نہیں لڑی۔ دیکھیے میں آپ کو بتا دوں گا کہ جہاں تک 370 کا تعلق ہے، ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا میں ہے، تو وہاں سے فیصلہ آتا ہے تو ہمیں بہت خوشی ہوگی۔ یہ تو پارلیمنٹ کو کرنا ہے۔ لیکن جو آپ کی پولیٹیکل پارٹی ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے، میں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، جیسا میں نے پہلے کہا کہ ہمدردی کی بات کریں تو مستعفی ہو جاتے پارلیمنٹ ممبران، نہیں ہوئے۔ اب آگے ابھی آپ نے PAGD کی بات کی، میں آپ کو تجمل صاحب آج نیلوفر صاحبہ، فاروق اندرابی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ اس ڈیبیٹ میں میرے ساتھ آج شامل ہونے کے لیے۔ میں بہت ہی شکر گزار ہوں اپنے ٹیم کا، اپنے کریو کا،
बारामूला टीम का और उसके बाद श्रीनगर टीम का मैं शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने इन मेहमानों को तकनीकी तौर पर मेरे पास पहुंचाया और इस गुफ्तगू को कामयाब किया। नाज़रीन, मुद्दा आज का ख़त्म हुआ लेकिन मुद्दे ख़त्म नहीं हुए। कल 8:30 बजे और रात दोबारा आपसे मुलाकात होगी और खंगालने की कोशिश करेंगे कि जम्मू कश्मीर में 4 अगस्त 2019 के बाद जब लीडरान अब